बताया कि फैसलाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्यों हारी और इस सारे अमल के पीछे कौन था, तो उस वक़्त से लेकर अब तक मेरे तकरीबन तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स पर और व्हाट्सएप पर धमकियाँ, गालियाँ और पता नहीं क्या कुछ कहा जा रहा है। मेरे ख़्याल में और एक चीज़ का सबसे मेरे ख़्याल में जो बेहतरी हुई, वो ये कि जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे लोगों ने मेरा कल वाला प्रोग्राम सुना, तो मुझे डायरेक्ट इस हवाले से कॉल्स आईं। मैं नाम बिल्कुल भी नहीं लूँगा, लेकिन मेरे उस प्रोग्राम की एक किस्म की तस्दीक जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी कर दी है कि उनके साथ असल में हुआ क्या। नाज़रीन, हम तो बात कर रहे थे कि इंतखाबी अमला जो था वो एक किस्म का बायस था और इस तरह की चीज़ें थी, लेकिन कल मेरी तकरीबन कोई 1 घंटा एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक आला तरीन ओहदेदार और उम्मीदवार एमएनए से बात हुई। तो उनका मुझे कहना था कि हमारे साथ इससे भी बढ़कर हुआ है और हमसे ये देखें, ये बड़ी गौर से सुनने वाली बात है कि हमें बुलाकर या एक किस्म का बराह रास्त पूछा गया कि आपका कौन-कौन सा ऐसा पोलिंग स्टेशन है जहाँ पर आप मज़बूत हैं और कौन-कौन सा ऐसा पोलिंग स्टेशन है जहाँ पर आप कमज़ोर हैं और कौन-कौन सा ऐसा पोलिंग स्टेशन है जहाँ पर आप समझते हैं कि आपके साथ धांधली होगी और आपका वहाँ पे जो एक किस्म का पोलिंग एजेंट है वो भी नहीं बैठने दिया जाएगा। और उसके साथ-साथ आप हमें ये भी बताएँ कि आपके इलाके में ऐसे एलिमेंट्स कौन हैं जो इस तरह की कार्रवाइयाँ करते हैं? जब हमने ये सब कुछ बताया, उनको लिख कर दिया, तो उसके बाद होना तो ये चाहिए था कि उन तमाम शिकायत का सद्देबाब किया जाता और उन तमाम अवामल को एक किस्म का कड़ी निगरानी से चेक किया जाता। लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है, जहाँ पर हमने बताया था कि हमारी यहाँ पर इतनी लीड होगी और ये हमारा एक किस्म का बड़ा गढ़ है, ये यहाँ पे जो भी पोलिंग स्टेशन जिस इलाके की आप बात कर रहे हैं, तो उसके बाद हुआ क्या कि वहाँ जहाँ पर हमारा वोट बैंक ज़्यादा होना चाहिए था, वहाँ पर हम हारे। और जहाँ पर भी हम ये समझते थे कि हम बहुत ज़्यादा मज़बूत हैं और हमें यहाँ पे कोई भी नहीं हरा सकेगा, वहाँ से भी हारे। और जहाँ पर हमें ये शक था कि यहाँ पर जो हमारा पोलिंग एजेंट नहीं बैठने दिया जाएगा, वहाँ पर भी ऐसा ही हुआ, हमारा पोलिंग एजेंट ना बैठने दिया गया। और जहाँ पर हमें ये शक था कि दरवाज़े बंद करके अंदर से एक किस्म का पोलिंग एजेंट नहीं होगा, तो आप जिस तरह मर्ज़ी ठप्पे लगाएँ, जिस तरह मर्ज़ी जो है वोट डालें। तो ये तमाम तर अमल जो है वो हमारे साथ हुआ और ये एक ऐसी चीज़ है जिसको मेरे ख़्याल के मुताबिक इसकी हर सूरत में तहकीकात होना ज़रूरी है। मैं बार-बार कल से ये कह रहा था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इतनी सीटें नहीं हार सकती थी। उसकी वजह ये है कि हमने ग्राउंड पर काम किया था। हमें पता था कि जहाँ-जहाँ पर भी लूप होल्स हैं, जहाँ-जहाँ पर इनके हवाले से कमज़ोरियाँ हैं, वो सारी की सारी मैं आपको वक़्त से पहले बता चुका था। लेकिन एक तरफ 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन की कैंपेन या हफ़्ते की कैंपेन और दूसरी जानब बड़े लंबे अरसे से कैंपेन भी की जा रही थी और वहाँ पर हर चीज़ की निशानदही भी की जा रही थी। और सबसे बढ़कर ये कि इन तमाम चीज़ों को जिन्होंने रोकना था, जिन्होंने इस चीज़ का एक किस्म का पूरा इंतखाबी अमल जो एक किस्म का शफ़ाफ़ बनाना था और इस चीज़ की गारंटी दी गई थी कि अगर आप एक कॉल करेंगे तो वहाँ पर फ़ौरी तौर पर एक्शन होगा। लेकिन हुआ क्या कि उस दिन सिरे से तमाम तर टेलीफ़ोन सर्विसेज़, तमाम तर इंटरनेट सर्विसेज़ को ब्लॉक किया गया और उनकी कॉल तक किसी ने नहीं सुनी और वो बार-बार बेचारे कॉल्स करते रहे कि यहाँ पर देखें, हमारे साथ ज़्यादती हो रही है कि यहाँ पर हमारा पोलिंग एजेंट भी नहीं बैठने बैठने दिया गया और उसके साथ-साथ अब वहाँ पर ठप्पे पे ठप्पे लग रहे हैं और कोई भी वहाँ पर चेक एंड बैलेंस नहीं है, कोई भी ना तो पुलिस उनकी मदद को पहुँची, ना कोई इदारा उनकी मदद को पहुँचा और ये सब कुछ इंतज़ामिया की बिल्कुल ऐन नाक के नीचे उतरा और ये सबसे बड़ी चीज़ है और इस चीज़ के ऊपर फौरी तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो नामज़द वज़ीर आला पंजाब हैं, मरियम नवाज़ साहिबा, उनको फौरी तौर पर इसके हवाले से कोई ना कोई मय्यज़ भी लेने होंगे और ठोस एक्शन लेते हुए इसके ऊपर जो है लाज़मी तौर पर कमीशन बिठाना होगा। नाज़रीन, फैसलाबाद में ये एक हलके के एक उम्मीदवार की बात है जो मैं आपसे कर रहा हूँ और यहाँ पर मेरे साथ तकरीबन तकरीबन 60% ऐसे लोग हैं जिनके साथ यही कहानी हुई है और ऐसा ही सीन जो है वो तकरीबन तमाम एमएनएज और एमपीएस के साथ पेश आया है और ये सब कुछ मालूमात सिर्फ इसीलिए ली गई कि इनका जो एक किस्म के जो प्लस और जो किस्म के जो एक वो पोलिंग स्टेशन जहां पर ये समझते हैं कि ये जीत जाएंगे, तो वहां पर फिर कैसे हुआ कि ये लोग हार गए और ये कैसे हुआ कि वहाँ पर इनके पोलिंग एजेंट्स को ना बैठने दिया गया और ये कैसे मुमकिन हुआ कि पुलिस किसी किस्म का कोई और इदारा इनकी मदद को और इनकी कॉल्स दर कॉल्स के बावजूद
وہاں پر نہ پہنچا، تو یہ تمام کا تمام عمل سیدھا سیدھا بتاتا ہے کہ الیکشنز جو ہیں وہ مکمل طور پر ریگڈ تھے، سلیکٹڈ تھے، اور اس میں تمام کا تمام عمل جو تھا وہ صرف یہ تھا کہ ہر سیٹ کے اوپر، یہ میں آپ کو بالکل بڑے وثوق کے ساتھ بتا رہا ہوں، ہر سیٹ کے اوپر جو تھا وہ ایک قسم کا چیک اینڈ بیلنس لگا ہوا تھا، اور یہ جس کو جتوانا مقصود تھا اسی کو ہی جتوایا گیا۔ اور اس کے پیچھے جب تحقیقات ہوں گی تو آپ کو بہت ساری چیزوں کا پتہ چل جائے گا۔ اور آج اسی حوالے سے آپ دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان نے بہت گہری باتیں کی ہیں۔ جب آپ ان کی باتوں کو سنیں گے تو آپ کو تمام کے تمام تانے بانے بھی ملنے شروع ہو جائیں گے، اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ الیکشن جو تھے وہ کس طرح سے ان کا انعقاد ہوا، کس طرح سے سلیکٹیو قسم کے لوگوں کو ایک قسم کا سلیکٹڈ قسم کا الیکشن کروا کر اور سلیکٹڈ ہی لوگوں کو جو ہے وہ جتوایا گیا۔ اور اس میں کسی کا، یہ دیکھیں عمران خان کا نو ڈاؤٹ ووٹ بینک تھا، لیکن اس ووٹ بینک کو بھی بڑھاوا دیا گیا، اور جان بوجھ کر جہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون جیت رہی تھی وہاں پر بھی پاکستان مسلم لیگ نون کو ہروایا گیا۔ اور یہاں پر کئی ایسے پولنگ سٹیشن ہیں ہمارے فیصل آباد میں جہاں پر مسلم لیگ نون کے، دیکھیں میں بار بار بات کرتا تھا کہ جس بھی حلقے میں جس بھی میں کینڈیڈیٹ سے ملتا تھا تو میں عابد شیر علی کے حلقے کی ایک مثال پچھلے ضمنی الیکشن کی ضرور دیتا تھا، جب وہاں پر ان کے اپنے پولنگ ایجنٹ تک بک گئے تھے، جب ان کے اپنے ہی پولنگ ایجنٹس جو تھے وہ عمران خان یا دوسری طرف ووٹ ڈلوا رہے تھے۔ تو یہ سارے کا سارا ایک قسم کا وہ ری کیپ ہوا ہے اسی ضمنی الیکشن کا۔ اور اب اس کے حوالے سے میں دیکھیں، ہم بطور صحافی ہمارا فرض ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز، کوئی بھی ایسی بات ہو تو ہم اس کو منوان کریں اور اس کو جو ہے وہ بتائیں تاکہ ان کا سد باب ہو سکے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک میں ہو کیا رہا ہے، ہمیں دھمکیاں، دھونس، دھاندلی اور پتہ نہیں کس کس طرح سے پریشرائز کیا جاتا ہے، اور کس کس طرح سے ہمیں ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب تک یہ جان ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ایک قسم کا ہمارے اندر سانس چل رہی ہے، تب تک ہم نے جینا ہے۔ ہمیں اس چیز سے، میں آن ایئر بات کر رہا ہوں، ہمیں کسی قسم کا کوئی کسی نہ، کیونکہ جو ہمارا شعبہ ہے، جو ایک قسم کا ہمارا پروفیشن ہے، وہ نہ ڈرنے والا ہے، نہ ہی وہ یہ سوچنے والا ہے، نہ جھکنے والا ہے۔ اس میں کسی بھی طرح سے کوئی بھی شخص ہمیں نہ تو ڈکٹیٹ کر سکتا ہے، نہ ہمیں بتا سکتا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ لیکن یہ جو فیکٹس ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنی جب تک میری سانس میں سانس ہے میں ہر صورت میں اس کو یہاں کرتا رہوں گا۔ اور یہاں فیصل آباد میں ہر حلقے میں یہ کہانی چلی ہے، اور اس کے حوالے سے دیکھیں بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کیونکہ جب بات بن نہیں پڑتی تو لوگ گالیوں پہ اور پتہ نہیں کس کس طرح کے القابات پر اتر آتے ہیں، لیکن حقیقت میں فیصل آباد میں ایسا ہی ہوا ہے۔ نو ڈاؤٹ فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کی سوشل میڈیا پالیسی مکمل ناکام تھی، نو ڈاؤٹ عمران خان کا ووٹ بینک بھی تھا، لیکن اتنا زیادہ یہ نہیں تھا کہ عمران خان، ایک مثال کے طور پہ میں مثال دیتا ہوں کہ ایک حلقے میں ایک ایسے جو ایم این اے منتخب ہوئے جو کہ شاید کبھی کونسلر بھی شاید نہ جیت سکتے ہوں، تو کس طرح سے ممکن تھا کہ وہ 1.25 لاکھ ووٹ لے گئے، اور کس طرح سے یہ قسم کا یہ سارا کچھ ہوا۔ ان سب کے پیچھے جب انویسٹیگیشنز ہوں گی تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک میں وہی کھیل کھیلا جاتا ہے، وہی سب کچھ ہوتا ہے جو چاہنے والے چاہتے ہیں، اور جو ایک قسم کا مقصود ہوتا ہے اس کو ہر صورت میں کر دیا جاتا ہے۔ تو بہرحال فیصل آباد میں تو ذاتی طور پر کہوں گا کہ جیسے ہی مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا حلف اٹھائیں تو سب سے پہلے اس ریگڈ الیکشن کی، اس سلیکٹڈ الیکشن کی، اور اس مکمل طور پر جانبدارانہ الیکشن کی کے اوپر فوری طور پر کمیشن بٹھایا جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو۔ فیصل آباد میں اتنا کال نہیں پڑا تھا کہ فیصل آباد میں تمام کی تمام سیٹیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی لے جاتی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگ بھی ابھی تک ششدر، حیران، پریشان ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہو گیا کہ ہم وہ کھمبے بھی جیت گئے جن کو واقعی میں کھمبا کہا جاتا ہے، وہ بھی یہاں پر جیت گئے۔ تو اس حوالے سے بہت کچھ ابھی بھی انویسٹیگیٹ ہونے کی ضرورت ہے۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔